Assalamualaikum everyone, welcome back to my channel नवनीत शेयर जी। तो आज से हम तकदीर के 2-3 एपिसोड से रीड आउट करेंगे। एपिसोड रीड आउट करने से पहले मैं आपसे कहूँगी कि मेरा जो है वो पर्सनल चैनल भी आ चुका है। वही मेरा पुराना जो नॉवल वाला चैनल था, उसी को ही अब जो है मैंने अपने यूज़ में ले आई हूँ मैं। अच्छा, वहाँ पर जो मैं अपने लाइफ़स्टाइल के बारे में अपलोड करती हूँ। मोस्टली वहाँ पर जो है वो आपको मेरी कुकिंग वीडियोज़ मिलेंगी। तो बराह मेहरबानी मेरे उस चैनल पर भी आप लोग विजिट करते रहा करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें जल्द से जल्द 1000 सब्सक्राइबर तो हों ताकि मैं मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई तो कर सकूँ। चलें, अब हम जो है वो इतना आपका टाइम वेस्ट नहीं करते, हम जो है वो अपना नॉवल जो है वो रीड आउट करते हैं। तकदीर के दो दरिया, एपिसोड 3। ये सुनकर फारिस तो जैसे लड़खड़ा गया। वो एक खुददार लड़का था जिसके लिए मोहब्बत ही उसका गुरूर थी, मगर आज वो गुरूर भी टूट रहा था। उसने गुस्से से महक की तरफ देखा और खाली आंखों से कहा, महक सच कह रही है। फहाद साहब ने जो देखा वो सच में आया था। इस रात के अंधेरे में इशाल जवेरे के कमरे में। इशाल जवेरे ने रोकर कहा, क्यों इल्ज़ाम लगा रहे हैं सब हम पर? नहीं करते हम किसी से मोहब्बत। खुदारा फारिस भाई, आप तो सच कहें। मगर ज़फ़र शाह की सर्द आवाज़ ने सब खत्म कर दिया। ये पूरा घर इशाल ज़वेरिया के नाम है। निकाह होगा और आज ही होगा। फारिस इस घर में ही रहेगा। इशाल ज़वेरिया अपने ससुराल नहीं जाएगी। इकबाल साहब की सांसें रुक गईं। बड़े साहब, हम गरीब लोग हैं, हम आपके बराबर कहाँ। ज़फ़र शाह ने जवाब दिया, तो फिर तुम्हारे बेटे ने सोचा क्यों नहीं जब मेरी बेटी से इश्क लड़ा रहा था? फारिस के कदम डगमगाए। ज़फ़र शाह ने अपना फैसला सुनाया। बस, ये तय हुआ। आज ही शाल ज़वेरिया और फारिस का निकाह होगा। कल सुबह तक अपने बेटे का सारा सामान भिजवा देना। ये सुनकर फारिस का बड़ा भाई हमजा धीरे से बीवी की तरफ देखते हुए बोला, अब कहाँ गई इज्जत नफ्स? अब कहाँ गया ये कहना कि हम किसी के साथ हाथ ना फैलाएं? पैसों के लिए खुद घर जमाई बन रहा है। रुकैया ने अपने शौहर हमजा की तरफ देखा। अभी जवाब दे ही रही थी कि फारिस ने टूटती हुई आवाज़ मगर भरम से कहा, मैं एक शर्त पर निकाह करूँगा। सबने फारिस की तरफ देखा। फारिस ने दो टोक कहा, मैं घर जमाई नहीं बनूंगा। अगर चलना है तो इशार ज़वेरिया अपने ससुराल जाएंगी मेरे साथ। हमजा ने हैरत से फारिस की तरफ देखा। रुकैया ने हमजा को देखते हुए कहा, वो फारिस इकबाल है, खुददार, ईमानदार और गैरतमंद। सफ़र शाह ने गुस्से से भड़कते हुए कहा, तुम्हारा दिमाग खराब है लड़के। मेरी बेटी महलों में रहने वाली शहजादी है, वो इस झोपड़ी जिसे घर में नहीं जाएगी। फारिस ने अपने घर वालों की तरफ देखा और कहा, चलें फिर घर जाने की इजाज़त दे हमें, हम मामूली से लोग हैं। ज़फ़र शाह ने भड़कते हुए कहा, कौन सा घर? वही घर जो मैंने इकबाल को रहने के लिए दिया था। इकबाल साहब के घर वालों ने हैरत से इकबाल को देखा। ज़फ़र शाह ने अगला ज़हर बोला, उस घर के मालिक की हैसियत से मैं आज ही कहता हूँ कि वो घर खाली करो। वो घर मेरा है। सकीना इकबाल के कदम लड़खड़ाए। रुकैया और हुमेरा भी उन्हें संभाला। हुमेरा ने लालच से कहा, कर लो फारिस भाई शादी। एक तो अमीर घर की बेटी है, ऊपर से ये घर भी आपके नाम हो जाएगा। ये सुनकर एहसन ने बीवी को टोकते हुए कहा, तुम अपनी ज़बान सोच समझ कर नहीं खोल सकती। फारिस ने अपने बाप को मजबूर देखा, फिर एक नज़र महक पर डाली जो अब भी गुरूर में खड़ी थी। उसने दिल ही दिल में कहा, बस ये थी मोहब्बत। गलती सिर्फ मेरी ही थी जो तुम्हारे गुरूर को मैं बचपना समझकर छोड़ता गया। मगर आज पता लग गया कि तुम एक मगरूरी, एक अनापरस्त लड़की हो। वो इन्हीं सोचों में था कि फारिस के बड़े भाई हमजा ने आगे बढ़कर कहा, फारिस, कर लो निकाह, वरना सर से छत भी जाएगी। और ये सुनकर फारिस ने अपने मजबूर बाप को देखा, महक के बदलते चेहरे को देखा, शाल ज़वेरिया के बहते आंसू।
اور آہستہ سے کہا، میں راضی ہوں۔ پورے گھر میں بھاری خاموشی چھا گئی، جو آنے والے زلزلے کا اشارہ تھی۔ ہال میں سناٹا چھا گیا تھا، صرف اشال زبیریہ کی چیخ گونجی تھی، نہیں، ہم نہیں کریں گے نکاح، پاپا پلیز، پاپا پلیز، یہ ظلم ہے۔ اشال زبیریہ کے آنسو بے قابو تھے، ہاتھ کانپ رہے تھے، جیسے ساری دنیا اس کے پیروں سے کھسک گئی ہو۔ مگر ظفر شاہ پتھر بنے کھڑے تھے، چہرے پر سختی، آواز میں ایسا زہر جیسے کوئی فیصلہ لوہے سنگ پر لکھ دیا ہو۔ انہوں نے دھیرے مگر غمگین لہجے میں کہا، شال زویریہ، آج آپ نے اپنے باپ کی ناک کٹوا دی، مزید کٹوانے سے بہتر ہے جو میں کہہ رہا ہوں آخری بار مان لیں، ورنہ شاید مجھے پاپا کہنے کا بھی حق کھو دیں گی۔ یہ جملہ، یہی ایک جملہ تھا جس نے اشال زبیرہ کے قدموں کو ایسا جما دیا جیسے وہ سانس لینا بھی بھول گئی ہو۔ اس کی آنکھیں خالی ہو گئیں، دل جیسے ساخت۔ تیزی بھاگ کر آئی، اشال زبیرہ کو سہارا دیا، اسے بٹھایا اور اس کے سر پر آہستگی سے دوپٹہ رکھا۔ بیٹی بس برداشت کر لے، تیزی بیگم نے آواز میں لرزتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے مولوی صاحب دروازے کے اندر داخل ہوئے۔ فارس کو صوفے پر بٹھایا گیا، اس کی آنکھیں سرخ تھیں، دل کٹا ہوا تھا مگر چہرہ پتھر، سب کی نظریں اس پر تھیں۔ ظفر شاہ کا غرور، مہک کی خاموش مسکراہٹ، فہد کے چہرے پر سختی، اور اشال زبیرہ کا ٹوٹا ہوا وجود۔ مولوی نے میز پر کاغذات رکھے، قلم نکالا اور گلا صاف کیا۔ مولوی صاحب نے فارس سے پوچھا، بیٹا آپ کا نام؟ فارس نے لرزتے ہوئے کہا، فارس، فارس اقبال۔ مولوی صاحب نے اگلا سوال کیا، والد کا نام؟ احسن نے جواب دیا، اقبال احمد۔ مولوی نے سر ہلایا اور نکاح نامہ کھولا۔ مہر کی رقم ظفر شاہ صاحب نے مقرر کی ہے۔ سب خاموش۔ مولوی صاحب نے نرمی سے ظفر شاہ کی طرف دیکھا۔ بیٹی آپ کا نام؟ فہد نے آگے بڑھ کر کہا، اشال زبیریہ بنت ظفر شاہ۔ سب کی نظریں اشال زبیریہ پر تھیں۔ تہذیب بیگم نے اس کے کان میں سرگوشی کی، پاپا کے لیے بیٹا، بس ان کی عزت کے لیے، ان کے مان کے لیے۔ اشال زبیریہ کی آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے دوپٹے کو بھگا رہے تھے۔ مولوی صاحب نے نرمی سے اشال زبیریہ کی طرف دیکھا اور رسمی الفاظ ادا کیے، اشال زبیریہ بنت ظفر شاہ، کیا آپ کو فارس بن اقبال سے نکاح قبول ہے؟ اشال زبیریہ کے لب کپ کپائے، پورا وجود لرز اٹھا، دل چیخ رہا تھا نہیں، مگر زبان پر صرف پاپ کی دھمکی گونج رہی تھی۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہی، ظفر شاہ کا جیسے کلیجہ باہر آ رہا تھا۔ وہ روکنے ہی لگے تھے کہ اشال زبیرہ کی آواز گونجی، قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دوبارہ پوچھا، بیٹی کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اشال زبیرہ کے آنسو گرنے لگے، آواز ٹوٹ گئی، قبول ہے۔ ہال میں جیسے کسی نے ہوا روک دی ہو۔ مولوی صاحب نے تیسری بار پوچھا، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اشال زبیریہ نے اپنی ساری طاقت جمع کی، آنکھیں بند کی اور ایک ٹوٹی ہوئی آواز میں کہا، جی قبول ہے۔ پھر مولوی صاحب نے نکاح نامہ آگے بڑھایا، فارس کی طرف دیکھا، فارس بن اقبال، کیا آپ کو اشال زبیریہ بنت ظفر شاہ سے نکاح قبول ہے؟ ہال میں جیسے سانس رک گئی۔ فارس نے ذرا سر اٹھایا، اس کی نظریں ایک لمحے کو مہک پر جا ٹھہریں جس کے چہرے پر جیت کا غرور تھا۔ پھر اس نے آنکھیں بند کی، باپ اقبال کی جھکی ہوئی کمر یاد آئی، اپنے گھر کا کرایہ یاد آیا اور وہ بے بسی جو اس کے خون میں زہر کی طرح گھل گئی تھی۔ قبول ہے۔ مولوی صاحب نے پھر پوچھا، فارس اقبال، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس بار آواز پہلے سے زیادہ بھاری تھی، جی قبول ہے۔ تیسری بار آواز زیادہ بلند تھی، بیٹا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟
فارس نے آخری بار دھیرے سے کہا، قبول ہے۔ مولوی صاحب نے مسکراتے ہوئے اعلان کیا، مبارک ہو، نکاح مکمل ہوا۔ دعا کے لیے سب کے ہاتھ اٹھے۔ امین کی گونج پورے صحن میں گونجتی رہی۔ اشال زویریہ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ فارس پلکیں جھپک کر بھی نمی نہ روک سکا۔ ظفر شاہ نے فخر سے سر اونچا کیا۔ مہک کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی اور فہد نے گہری سانس لی۔ یوں دو ٹوٹے ہوئے دل ایک زبردستی کے بندھن میں باندھ دیے گئے۔ ہال میں موت جیسی خاموشی تھی۔ صرف اشال زویریہ کے آنسو تھے جو فرش پر گرتے ہوئے ساری کہانی سنا رہے تھے۔ اسی خاموشی میں اقبال صاحب نے آہستہ سے کہا، بڑے صاحب، اب ہمیں اجازت دیں۔ فارس آگے بڑھا، باپ کے گلے لگا۔ اقبال صاحب کی جھکی کمر میں آج 100 درد تھے، مگر وہ کچھ بول نہ سکے۔ وہ سب واپس جانے کو پلٹے ہی تھے کہ اشال زویریہ کی آواز بجلی کی طرح گونجی، 1 منٹ، اقبال انکل۔ سب ٹھٹک گئے۔ فارس بھی چونک کر دیکھنے لگا۔ اشال زویریہ اپنی جگہ سے آہستہ سے اٹھتی ہوئی آگے بڑھی، آنکھیں سرخ، ہونٹ کانپتے ہوئے، مگر لہجہ اس کا مضبوط تھا۔ وہ اقبال کے برابر میں پہنچی اور صاف آواز میں بولی، لڑکیاں اپنے سسرال میں جاتی ہوئی اچھی لگتی ہیں، نہ کہ اپنے میکے میں رکی ہوئی۔ پورا ہال خواب جیسا خاموش۔ فارس نے حیران ہو کر اسے دیکھا۔ اس کے چہرے پر حیرت بھی تھی۔ اسے خوشی ہوئی کیونکہ وہ کبھی گھر جمائی نہیں بننا چاہتا تھا۔ تہذیب بیگم نے ہڑبڑا کر بولی، نہیں بیٹا، نہیں، آپ کے پاپا چاہتے ہیں کہ فارس گھر داماد بنے، آپ یہیں رہیں گی، یہ آپ ہی کا تو گھر ہے۔ اشال زویریہ نے ایک ٹوٹی ہوئی ہنسی ہنسی، تلخ، جلی ہوئی، ادھوری۔ کون سا گھر ماما؟ کون لوگ جو ہماری ایک بات کا بھی یقین نہ کر سکے؟ وہ گھر جہاں ہمیں رونے تو نہیں دیا جاتا تھا، مگر وقت آنے پر یقین بھی نہیں کیا جاتا، ہمیں ایک بار سنا تک نہیں جاتا۔ تہذیب کی آنکھیں بھر گئیں۔ اشال زویریہ کی آواز اور بھاری ہو گئی، یہ وہی لوگ ہیں نا جنہوں نے ہمیں زبردستی اس کے نام کر دیا جسے ہم نے ہمیشہ بھائی کی نظر سے دیکھا، ہماری مرضی تک نہ پوچھی۔ ظفر شاہ کا دل جیسے سینے میں چبھ گیا۔ وہ پلکیں بند کر کے پوری طاقت سے ضبط کیے ہوئے کھڑے تھے۔ اشال زویریہ نے آنسو پوچھے مگر دل چیخ رہا تھا۔ پھر اس نے ایک سب سے تلخ بات کی، مما، آج تک ہم اپنے وزن کی وجہ سے دنیا بھر کے لوگوں سے سنتے آئے ہیں کہ ہم ایک دھرتی کا بوجھ ہیں، لیکن آج پہلی بار ہمیں لگا کہ وہ سب سچ تھا۔ ہال میں لرزتا ہوا سکون پھیل گیا۔ کسی میں کچھ کہنے کی ہمت نہ تھی۔ ہم واقعی بوجھ ہی تو تھے جو اس طرح کسی اور کے نام دے دیے گئے۔ تہذیب بیگم کی سانس ٹوٹ گئی۔ ماں تھی، دل کٹ رہا تھا۔ اشال زویریہ چل پڑی، اب ہم کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتے، ہم جا رہے ہیں آپ سب کی زندگی سے۔ وہ مڑنے ہی لگی تھی کہ ظفر شاہ ضبط توڑ بیٹھے۔ وہ دوڑ کر اپنی بیٹی کو پکڑتے ہوئے بولے، مت جائیں میری شہزادی، بس مان جائیں، اپنے پاپا کی بات مان جائیں۔ اشال زویریہ ان کے بازوؤں میں ڈھیر ہو گئی۔ وہ بچوں کی طرح رو رہی تھی۔ باپ بھی تھر تھر کانپ رہا تھا۔ ہال میں کھڑے سب کی آنکھیں نم تھیں۔ مہک نے نظر جھکا لیں۔ شرمندگی اس کے چہرے پر صاف تھی۔ فہد نے دانت پیس کر دیکھا۔ جہاں نارا نے منہ کے کونے بھینچے اور دل ہی دل میں کہا، لو جی، شروع ہو گیا باپ بیٹی کا ڈرامہ۔ ظفر شاہ نے نم آنکھوں سے کہا، میری بیٹی کبھی میری بات نہیں ٹالتی، وہ ضرور رکے گی، میرے ساتھ رہے گی۔ اشال زویریہ نے آہستہ سے ان کو خود سے الگ کیا، آنکھوں میں تھکن، دل میں شکست۔ پاپا، اب فائدہ نہیں، اب ہم صرف بیٹی نہیں رہے۔ ظفر شاہ کی سانس رک گئی۔ اشال زویریہ نے ہاتھ جوڑ دیے، اور رہی بات آپ کی بات ماننے کی، وہ تو ہم مان چکے ہیں پاپا،
آپ نے کہا تھا آخری بار آپ کی بات مانیں، فارس سے نکاح کی بات وہ ہم نے مان لی۔ اس نے آنسو پوچھے اور دھیمی مگر مضبوط آواز میں کہا، اب ہم سے کوئی امید مت رکھیے گا۔ آج وقت ہمارا نہیں، مگر ایک دن آپ کو سچائی ضرور نظر آئے گی۔ ہال میں پھر وہی خاموشی اتری، اس بار ٹوٹی ہوئی، خون آلود۔ اشال زویریہ نے باپ سے منہ موڑا۔ فارس اس کے ساتھ قدم سے قدم ملاتا ہوا باہر نکلا۔ پورا گھر ان دونوں کے پیچھے آ رہا تھا۔ سب کے چہروں پر حیرت، افسوس اور بھاری سناٹا تھا۔ باہر پہنچے تو ظفر شاہ نے آہستہ سے کہا، ڈرائیور چھوڑ آئے گا آپ سب کو، دو گاڑیوں میں بیٹھ جائیں، آدھے لوگ ادھر اور آدھے لوگ ادھر۔ سب اپنی اپنی جگہ پر بیٹھنے لگے۔ آخر میں صرف فارس اور اشال زویریہ رہ گئے۔ ظفر شاہ نے فارس کے قریب آ کر کہا، میری بیٹی کا بہت خیال رکھنا، جو بھی چاہیے ہو مجھے فون کرنا، میں سب بھیجوں گا اس کے لیے۔ وہ اشال زویریہ کے سر پر ہاتھ رکھنے ہی والے تھے کہ اشال زویریہ ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ ظفر شاہ کا ہاتھ ہوا میں ہی معلق رہ گیا، دل جیسے ڈوب سا گیا۔ اشال زویریہ بغیر کچھ کہے پیدل چلنے لگی۔ تہذیب بیگم نے سانس بھرتے ہوئے کہا، نہیں مانے گی، وہ ظفر شاہ کا خون ہے، ضدی خون۔ فارس جائیں، وہ اس گاڑی میں نہیں بیٹھے گی۔ فارس فوراً اس کے پیچھے چل دیا۔ وہ بھی اشال زویریہ کے ساتھ قدم ملا کر پیدل چلنے لگا۔ مہک نے فوراً موقع دیکھا۔ تایا کی نظروں میں اچھا بننے کا نیا پلان اس کے دماغ میں کلک ہوا۔ وہ جلدی سے بولی، تایا جان، میں ایک بار سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں، میں اسے منا لیتی ہوں۔ فوراً دوپٹہ سنبھالتے ہوئے بھاگتی ہوئی اشال زویریہ کے پیچھے گئی۔ اشال زویریہ! اشال زویریہ نے پلٹ کر دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ وہ سیدھی چلتی گئی۔ مہک نے آواز اور بلند کی، فارس! اس بار فارس کے قدم رک گئے۔ اشال زویریہ نے فوراً یہ دیکھا۔ اشال زویریہ نے پلٹ کر فارس کو دیکھا اور اس کی آواز میں ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ محبت جب پیچھے سے آواز دے تو محبوب کو چلے جانا چاہیے، مگر فارس نے وہیں رکنے کے بجائے اشال زویریہ کے برابر قدم بڑھا دیے۔ اشال زویریہ نے یہ دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ایک نرم نمی اتر آئی۔ مہک دوڑ کر ان دونوں کے سامنے رک گئی، سانس پھولی ہوئی۔ رکو، میں آواز دے رہی تھی، سنا کیوں نہیں؟ اشال زویریہ نے اس کی آنکھوں میں سیدھا دیکھ کر کہا، آپ نے ایسا کیوں کیا مہک؟ ہم نے تو آپ کو ہمیشہ اپنی بہترین دوست سمجھا۔ مہک نے فوراً مظلوم بننے کا ماسک چہرے پر چڑھا لیا۔ میں سمجھ رہی تھی تایا جان تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ پھر اچانک وہ فارس کی طرف آئی، ہاتھ آگے بڑھایا۔ فارس، میری جان! فارس نے تیزی سے سخت لہجے میں کہا، آواز بند! آئندہ مجھ سے بات کرنے کی یا اپنی شکل دکھانے کی بھی کوشش نہ کرنا۔ مہک کی آنکھیں پھٹی رہ گئیں۔ اوہ، تو اب میں دشمن ہو گئی تمہاری؟ اس کے پیسے دیکھ کر اس سے نکاح کیا ہے نا؟ اشال زویریہ کی برداشت جواب دے گئی۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ مہک؟ آپ ہی نے تو ہم دونوں کو پھنسایا۔ فارس تو آپ سے محبت کرتے ہیں۔ فارس نے فوراً کہا، کرتا تھا، لیکن جس وقت تم نے مجھے میری غریبی کا طعنہ دیا، میرے گھر والوں کو نیچا دکھایا، اسی وقت محبت مر گئی تھی۔ اسی لمحے ہی مجھے تم سے نفرت ہو گئی تھی، اسی لمحے ہی نفرت نے جگہ لے لی تھی۔ اشال زویریہ حیران ہو کر فارس کو دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں دکھ، حیرت اور بے یقینی تھی۔ مہک کی آواز تلخی سے بھری تھی، تو تم کہنا چاہتے ہو کہ تم نے اپنی مرضی سے اس اشال زویریہ، اس بھینس سے نکاح کیا؟ فارس نے وہیں اشال زویریہ کا ہاتھ پکڑ لیا، مضبوطی سے، بغیر کسی جھجک کے۔ ہاں، میں نے اپنی مرضی سے، بغیر کسی مجبوری کے اشال زویریہ سے نکاح کیا ہے، اور یہ
وہ مہک کی طرف دیکھ کر بولا، تم میرے لیے کچھ نہیں ہو، صرف ایک ایسی عورت ہو جو پیسوں کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اشال زویریہ کا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھ گیا۔ اشال زویریہ خاموش تھی، مگر اس کی آنکھوں میں فارس کا ہاتھ پکڑے ہونا سب کچھ کہہ رہا تھا۔ مہک وہیں پتھر بنی کھڑی رہ گئی، سانسیں رکتی ہوئی، غصہ چڑھتا ہوا، چہرہ زرد پڑتا ہوا۔ اور فارس اشال زویریہ کا ہاتھ تھامے اس کے ساتھ دور نکل گیا۔ رات گہری ہو چکی تھی، ہوا میں نمی تھی اور ماحول میں ایک عجیب سی خاموشی۔ کافی دیر تک ساتھ چلتے رہنے کے بعد اچانک اشال زویریہ نے اپنا ہاتھ فارس کے ہاتھ سے جھٹک کر الگ کر لیا۔ جھٹکے کی آواز نہیں آئی، مگر فارس کے دل میں کہیں ایک ٹھنڈی سی خراش ضرور اتری۔ اشال زویریہ کے چہرے پر خاموشی کا ایک پتھر رکھا تھا، نہ آنکھیں بول رہی تھی نہ لب، وہ بس چلتی جا رہی تھی، جیسے اپنے وجود سے بھاگ رہی ہو۔ فارس نے ایک لمحہ اسے دیکھا، دل چاہا کچھ کہے، پر ہونٹ جیسے بند ہو گئے۔ خاموشی بہت زور سے چیخ رہی تھی۔ آخر تقریباً 10 سے 20 منٹ چلنے کے بعد گھر آیا۔ وہ دونوں گھر کے اندر گئے۔ اشال زویریہ نے گھر کی حالت دیکھی، چھوٹا سا گھر، ٹوٹے پھوٹے دروازے، کچا سا صحن جس میں سے سیدھا 3 کمروں تک کا راستہ جاتا تھا۔ سامنے ایک کچن۔ اشال زویریہ جیسے کسی اور دنیا سے اچانک کسی غیر مانوس سی دنیا میں آ گری ہو۔ سکینہ اقبال نے فوراً اسے بازو سے پکڑا، جیسے ڈری ہو کہیں یہ بچی گر نہ جائے۔ آؤ بیٹا، یہاں بیٹھو۔ ان کی آواز میں ماں جیسی نرمی تھی۔ انہوں نے اسے کھاٹ پر بٹھایا۔ چارپائی پر بیٹھی تو ایسا لگا جیسے جسم میں ہلکا سا بوجھ اتر گیا ہو۔ رقیہ پانی لے کر آئی۔ پانی پئیں؟ اشال زویریہ نے دونوں ہاتھوں میں گلاس تھاما، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ فارس نے یہ لرزش دیکھی، دل میں چبھن سی ہوئی، مگر وہ چپ رہا۔ اسی وقت پیچھے سے زہر بھری آواز آئی، حمیرہ کی۔ اوہ ہو، اب یہ کہاں رہے گی؟ فارس تو چھت پر سوتا تھا، اب یہ کیا چھت پر سوئے گی؟ زبردستی شادی تو کر لی ہمارے فارس سے، مگر سوئیں گے کہاں دونوں؟ احسن نے فوراً غصے سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا۔ چپ نہیں ہوگی تم؟ ارے کبھی تو سوچ سمجھ کر بولنا سیکھو۔ رقیہ بھابی نے نرمی سے کہا، میں اور یہ اوپر سو جائیں گے۔ فارس آج رات میرے کمرے میں سو جانا۔ ابھی کوئی کچھ کہتا ہی تھا کہ حمزہ فوراً بولا، ارے نہیں نہیں، مجھے تو میری ہی جگہ نیند آئے گی۔ فارس نے آنکھیں بند کر لیں۔ میرا کہا زہر پھر ٹپکا، میں تو بالکل نہیں دوں گی اپنا کمرہ، ایک رات میں ہی پیا کے دے دیا ماں باپ نے، عشق کیا ہے تو اب بھگتے بھی خود ہی۔ اشال زویریہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ فارس نے اچانک کھڑا ہو کر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، بس، کوئی کچھ نہیں کہے گا، اس میں اشال زویریہ کی غلطی نہیں ہے، میں چھت پر سو جاؤں گا، یہ انیسہ اور زویا کے ساتھ سو جائیں گی۔ یہ کہہ کر وہ چھت پر چلا گیا۔ اشال زویریہ خاموشی سے اس کے پیچھے پیچھے چھت پر جانے لگی۔ فارس نے اسے دیکھا اور سخت لہجے میں کہا، نیچے سوئیں آپ، جائیں۔ اشال زویریہ نے بس ایک نظر دیکھا، آنکھوں میں تھکن، دکھ اور ٹوٹا ہوا غرور تھا۔ وہ بغیر جواب دیے اوپر آ گئی۔ فارس چھت پر پہنچا اور بولا، نیچے سوئیں آپ، یہاں کھلے آسمان میں سونے کی آپ کو عادت نہیں ہوگی۔ اشال زویریہ نے آہستہ کہا، عادت ڈالنے سے لگتی ہے۔ اس کے ایک جملے نے فارس کو کچھ لمحے خاموش کر دیا۔ وہ اسے دیکھنے لگا۔ یہی لڑکی تھی جو چند گھنٹے پہلے تک اپنے لاڈ پن کا تاج پہن کر چلتی تھی۔ اب وہی لڑکی اس کے ٹوٹے چھت پر کھڑی تھی اور کہہ رہی تھی کہ عادت ڈال لوں گی۔ فارس نے گہری سانس لی، میں جلد ہی آپ کے لیے کچھ انتظام کروں گا، فی الحال آپ نیچے جائیں۔ اشال زویریہ کی آواز میں تھکن تھی۔ ہمیں کسی انتظام کی ضرورت نہیں، ہم ٹھیک ہیں یہاں۔ فارس نے سختی سے کہا، یہ کوئی فلم نہیں کہ آپ یوں کھلے آسمان کے نیچے سوئیں گی اور آپ کو نیند آ جائے گی۔
آپ محلوں میں رہنے والی شہزادی ہیں، یہاں صبح کا سورج نکلتے ہی سیدھا سر پر لگتا ہے۔ شال زبیریہ نے معصومیت بھرے لہجے میں کہا۔ ابھی تو اندھیرا ہے، تو سونے دیں ہمیں۔ فارس نے ایک لمحے کو اسے دیکھتا رہ گیا، بے بس، ضدی، دنیا سے لڑنے والی۔ اچھا، اب چارپائی پر سو جائیں، میں یہاں فرش پر سو جاتا ہوں۔ شال زبیریہ بضد تھی۔ ہم بھی زمین پر ہی سوئیں گے۔ فارس نے آنکھیں بند کی اور ضبط کرتے ہوئے کہا، میں نے کہا نا، آپ یہاں اوپر سو جائیں، پلیز۔ شال زبیریہ نے معصوم ضد سے کہا، اب یہ ہماری تقدیر ہے، جس طرح آپ رہیں گے ہم بھی ویسے ہی رہیں گے۔ فارس نے اسے سیدھا دیکھا اور دھیرے سے بولا، نہیں رہ پائیں گی، بہت مشکل ہے ہماری زندگی۔ شال زبیریہ کی تکلیف بھرے لہجے نے اسے روک دیا۔ ہم سیکھ لیں گے، لیکن اس کے بدلے میں ہمیں بس اتنا چاہیے کہ شاہ خاندان سے ہمیں کوئی نہ جوڑے۔ ہم یہیں رہنا چاہتے ہیں۔ ان کی طرح ہمیں وہ لوگ نہیں پسند، ہماری بات پر یقین تک نہیں کیا کسی نے، وہ سب بہت برے ہیں۔ فارس نے پہلی بار اسے سچ میں ٹوٹا ہوا دیکھا۔ وہ اس لمحے بے حد معصوم لگ رہی تھی۔ فارس نے نرم لہجے میں کہا، اچھا، آپ بھی تو میری بات نہیں مان رہی ہیں یہاں اوپر کھاٹ پر سونے کی؟ فارس نے فوراً اپنے سادہ لہجے میں اشال زبیرہ نے فوراً اپنے سادہ لہجے میں کہا، ہم چائے اس بات پر ہیں۔ فارس کی ہنسی نکل گئی، مگر اس نے مسکراہٹ دبا لی۔ اس نے رضائی بچھا لی اور بولا، اچھا آ جائیں، سو جائیں یہاں۔ شال زبیریہ لیٹ گئی۔ تکیہ ایک ہی تھا، فارس نے اسے دیا، مگر اشال زبیریہ نے سائڈ کر دیا اور اپنے ہاتھ کے سہارے ہی لیٹ گئی۔ فارس اسے دیکھتا رہا۔ شال زبیریہ خاموشی سے آسمان کو تکتے تکتے سو گئی اور فارس بھی کچھ دیر بعد خوابوں میں چلا گیا۔ وہیں دوسری طرف شاہ ہاؤس میں گہری خاموشی پھیلی ہوئی تھی۔ ہوا تک سرسرانے سے ڈر رہی تھی۔ ظفر شاہ اپنے کمرے میں ٹہل رہے تھے۔ ان کے چہرے پر ایسی پریشانی تھی جسے دل بھی ابھی سینہ چیر کر باہر آ جائے گا۔ تیزی بیگم نے گھبرا کر کہا، آپ سو جائیں، آپ کا بی پی بڑھ جائے گا۔ اتنی ٹینشن مت لیں ظفر۔ ظفر شاہ نے قدم روک کر پلٹ کر دیکھا۔ ایسے کیسے سو جاؤں میں، میری شہزادی، میری پھول جیسی بیٹی، پتہ نہیں کس حال میں ہوگی وہاں۔ ان کی آواز بھرا گئی، آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ تیزی بیگم نے تھوڑا سخت مگر درد بھرا لہجہ اپنایا، اب آپ ہی کا فیصلہ تھا یہ، پھر پریشان کیوں ہیں آپ؟ ظفر شاہ نے گہری سانس لی، تھکے ہوئے لہجے میں کہا، فارس جیسا لڑکا ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے، سیدھا، سچا، محنتی، غیرت مند، ہر باپ ایسے لڑکے کی خواہش دیکھتا ہے۔ تیزی نے فوراً سوال کیا، تو پھر گھبرا رہے ہیں کیوں؟ ظفر شاہ نے صوفے پر بیٹھ کر سر تھام لیا، میری شہزادی، میری شال زویریہ، میری آنکھوں کے سامنے نہیں۔ میں نے یہ گھر، یہ ساری جائیداد اسی لیے اس کے نام کی کہ کل کو وہ شادی کرے تو یہیں میری آنکھوں کے سامنے رہے، مگر وہ چلی گئی، میری شال زویریہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ تیزی بیگم نے انہیں سہارا دیا، پانی کا گلاس تھمایا، لڑکی کا اصل گھر اس کا سسرال ہوتا ہے۔ ظفر شاہ نے طنزی انداز میں کہا، گھر؟ اس کو تم گھر کہتی ہو؟ ایک ایسا گھر جہاں اے سی تو کیا، لائٹ جانے پر پنکھے تک کی سہولت نہیں، کیسے رہے گی میری بیٹی اس گھر میں؟ آپ فکر نہ کریں، فارس بہت اچھا لڑکا ہے، وہ اقبال بھائی کی اولاد ہے، وہ ہمارے اشال زبیرہ کو اچھے سے رکھے گا، اس کو ہر سہولت دینے کی پوری کوشش کرے گا۔ فارس تو ٹھیک رکھے گا، پر میری بیٹی، میری اشال زویریہ، وہ بہت ضدی ہے، وہ خود فارس سے برتر سمجھ کر نہیں رہ پائے گی، وہ ویسے ہی رہے گی جیسے فارس اور اس کے گھر والے رہیں گے۔ تیزی بیگم کے ہونٹوں پر ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ آئی، اس معاملے میں تو وہ اپنے باپ پر ہی گئی ہے، ایک نمبر کی ضدی۔ ایک لمحے پورے کمرے میں خاموشی چھا گئی، دونوں کے دل اٹھ کر گلے میں آ گئے، صرف گھڑی کی ٹک ٹک گونج رہی تھی۔ اسی محل نما بڑے گھر میں
دوسرے کمرے میں مہک کا طوفان برپا تھا۔ وہ روتے روتے اپنی ماں جہان آرا پر برس رہی تھی۔ آپ کی وجہ سے، آپ کی سازشوں کی وجہ سے آج میں نے میرے فارس کو کھو دیا۔ سمجھی آپ؟ کھو دیا میں نے۔ جہان آرا کے چہرے پر زہریلی سکون بھری مسکراہٹ تھی۔ اور یہ جو گھر ہے، یہ جو ملکیت ہے، یہ بھی کھو دیتی اگر میں نہ ہوتی۔ مہک نے غصے سے بالوں میں ہاتھ پھیرے۔ کیسے ملے گی یہ ملکیت؟ ہاں، جب فارس ہی نہیں رہا میرے پاس۔ وہ اشال زبیریہ، وہ چالاک موٹی بھینس اسے لے گئی، اور فارس نے بھی میرے سامنے مجھے چھوڑ کر اس گینڈی جیسی شکل کو چن لیا۔ مجھے نہیں۔ جذبات اس کے گلے میں اٹک گئے، آواز رند گئی۔ جہان آرا بالکل پرسکون زہر بھری مٹھاس سے بولی، حسن ہے تمہارے پاس، آخرکار یہیں لوٹے گا وہ۔ مرد ایسے ہی ہوتے ہیں۔ مہک نے اپنے آنسو پوچھے مگر غصہ چنگاری بن کر سڑکنے لگا۔ مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے بس فارس چاہیے، وہ ٹفر فارس، اور یہ ملکیت بھی۔ جہان آرا کی آنکھوں میں چمک سی اتر آئی، رسوائیوں اور سازشوں والی چمک۔ سوچنا ہوگا بیٹی، کچھ سوچنا پڑے گا، یہ کھیل ختم نہیں ہوا۔ کمرے کی لائٹس مدھم تھی، رات کے اندھیرے میں چاندنی کہیں کھو گئی تھی۔ پورے گھر پر جیسے سایہ اتر چکا تھا۔ سب سو رہے تھے، سب خاموش، صرف ماں بیٹی اپنی اگلی سازش کے دھاگے بن رہی تھیں۔ رات کی ساری تلخیاں، خوف اور تکن ابھی تک شال زبیرہ کے چہرے پر ٹھہری ہوئی تھی۔ اوپر کھلی چھت، بے آب و گیا سا ماحول، نیند بھی جیسے ٹوٹ۔ مگر جب صبح کا پہلا سورج آسمان پر چڑھا تو اس کی کرنیں سیدھا اشال زبیریہ کی آنکھوں میں پڑیں۔ وہ بے اختیار تنگ ہو کر آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر بولی، اف، یہ روشنی۔ "ام۔" اس کی آواز رندی ہوئی تھی۔ نیند اور دکھ کی لکیریں اس کے لہجے میں واضح تھیں۔ فارس کی آنکھ کھل چکی تھی۔ اس نے کروٹ لی اور اشال زبیریہ کو دیکھا۔ وہ چادر میں سمٹی ہوئی تھی، بالوں کی چند لٹیں پیشانی پر چمکی ہوئی، آنکھوں پر ہاتھ رکھے ایک گہرے دکھ میں ڈوبی ہوئی چھوٹی بچی لگ رہی تھی۔ چند لمحوں کے لیے فارس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا ہو، لیکن اگلے ہی پل مہک کے وہ زہریلے الفاظ، اپنے گھر والوں کے لیے طنز، اور اشال زبیریہ کا بے بس چہرہ، سب اس کے دماغ میں گونجنے لگا۔ سورج اور تیز ہوا۔ اشال زبیریہ جھنجھلا کر چادر اوڑھتے ہوئے بولی، آہ، یہ روشنی! کون سی روشنی ہے مما؟ اتنے میں اچانک ہوش آیا۔ وہ جھٹکے سے سیدھی ہو گئی، آنکھوں میں نیا خوف، دل میں بوجھ۔ فارس بھی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ شال زبیریہ کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی اتر آئی۔ وہ شاید بھول گئی تھی کہ اس کا گھر نہیں، یہ اس کا کمرہ نہیں، یہ اس کا بستر، یہ اس کا موسم، یہ اس کا ماحول نہیں، کچھ بھی نہیں تھا۔ فارس نے دھیرے سے بہت نرم لہجے میں کہا، آپ جلدی اٹھنے کی عادی نہیں ہوں گی، آئیں نیچے سائے میں سو جائیں، یہ روشنی اب تیز ہوتی جائے گی۔ شال زبیر نے سر ہلایا، مگر دھیرے سے، جیسے دل میں کچھ ٹوٹ رہا ہو۔ نہیں، ہم آپ کے ساتھ ہی اٹھیں گے۔ یہ جملہ فارس کے دل کو عجیب سا لگا۔ اس نے آہستہ سے کہا، اچھا ٹھیک ہے، آئیں فریش ہو جائیں۔ دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ فارس بستر بڑے سکون سے لپیٹنے لگا۔ شال زبیریہ خاموش ہو کر اسے دیکھتی رہی۔ اس کے ہاتھ میں ایک عجیب سی مہارت تھی۔ شاید وہ پہلی بار سمجھ رہی تھی کہ اس شخص کی زندگی کس قدر مختلف، کس قدر مشکل ہے۔ فارس نے نیچے اترتے ہوئے کہا، یہ واش روم ہے، آپ ہو آئیں، پھر میں آ جاؤں گا۔ شال زبیرہ نے ہمت سے سر ہلایا، اندر گئی، نل کھولا، منہ دھویا، اور جیسے ہی سیدھی ہوئی، سامنے زمین پر ایک لال بیگ رینگ رہا تھا۔ بس اگلے ہی لمحے اس کی روح کانپ گئی۔ آہ، بچاؤ! بچاؤ! کوئی آئے پلیز، بچاؤ مجھے! فارس گھبرا گیا۔ کیا ہوا اشال زبیریہ؟ کیا ہوا؟ دروازہ کھولیں۔ آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ وہ پوری طاقت سے دروازہ بجانے لگا۔
मगर इशाल ज़वेरिया का तो होश ही उड़ चुका था। वो रोती, काँपती, चीख रही थी, "बचाओ! कोई बचाओ!" पूरा घर हड़बड़ाकर उठ गया। हुमैरा ने गुस्से भरे लहजे में कहा, "या अल्लाह! अब अब कौन-सा तमाशा है? अभी रात का तमाशा कम था, जो सुबह-सुबह भी अभी आए एक रात हुई है इस घर में। अब तो लगता है ये रोज़-रोज़ का ही तमाशा होगा।" फ़ारिस ने फिर आवाज़ दी, "शाल ज़वेरिया, कुंडी खोलें।" शाल ज़वेरिया ने काँपती हुई आवाज़ में जवाब दिया, "ख ख ख खुली है कुंडी, कुंडी खुली है, आ जाएँ।" फ़ारिस फ़ौरन अंदर गया। "शाल ज़वेरिया, क्या हुआ?" शाल ज़वेरिया ने आँसुओं से भरे हाथ से दूर इशारा किया। वो कॉकरोच!" फ़ारिस ने देखा और बेख्तियार एक हल्की-सी हँसी उसके लबों पर आ गई। "ये? ये इतना सा आपका क्या बिगाड़ देगा भला?" शाल ज़वेरिया शर्मिंदगी, डर और थकन में काँप रही थी। फ़ारिस ने आगे बढ़कर उसे बाजू से सहारा दिया। "आप बाहर बैठें, मैं निकाल देता हूँ।" सकीना इकबाल प्यार से बोली, आओ बेटी, यहाँ बैठ जाओ, घबराओ नहीं।" मगर हुमैरा जाते-जाते फिर बोल गई, "अजीब नमूना आया है इस घर, सुबह-सुबह पूरे खानदान को जगा दिया।" विशाल ज़वेरा का दिल एकदम डूब गया। उसने नज़रें झुकानी और आकर खाट के किनारे खामोशी से बैठ गई। उसके होंठ कँप-कँपा रहे थे, आँखों में नमी थी और चेहरे पर एक अजीब-सी उदासी उतर आई थी। वो पहली बार शिद्दत से महसूस कर रही थी कि ये उसका उसका घर नहीं, ये दुनिया उसकी नहीं और इसकी शहज़ादी जैसी ज़िंदगी का ताल्लुक यहाँ किसी चीज़ से नहीं। मगर फ़ारिस उसे चुपचाप देख रहा था। एक बेबस, डरी हुई लड़की, जो बाहर से जितनी मज़बूत लगती थी, अंदर से उतनी ही टूटी हुई थी। थोड़ी देर बाद घर में पराठों की गरम-गरम खुशबू फैलने लगी। रात के बचे हुए सालन की महक भी फ़िज़ा में रच बस गई थी। इस गली के छोटे सादा घरों में सुबह की यही खुशबुएँ दिन की शुरुआत का हिस्सा करती थीं। सकीना इकबाल ने प्यार भरे लहजे में पूछा, "बेटा, क्या खाओगी?" शाल ज़बीरा ने नज़रें घुमाकर देखा। कोई तला हुआ अंडा खा रहा था, तो कोई सालन में डूबा पराठा। सादगी, गुर्बत, मोहब्बत सब कुछ एक साथ फैला हुआ था। उसने धीरे से कहा, "नहीं, बस चाय काफ़ी है।" रुकैया चाय लेकर आई, मगर साथ पराठा भी रख दिया। "खाना खा लो ना," नरमी से इसरार किया। शाल ज़वेरिया ने खामोशी से प्लेट संभाली और खाना शुरू कर दिया। इस खामोशी में शर्मिंदगी भी थी और मजबूरी भी। फ़ारिस उसे खामोशी से देखता रहा, एक गहरी सोचती हुई नज़र से। उधर हुमैरा अपने शौहर एहसन का नाश्ता बना रही थी, मगर उसकी आंखें बार-बार इशाल ज़वेरिया की तरफ उठ जाती थीं। वो दिल ही दिल में हैरान थी। अमीरों की लड़कियां तो इतनी अप टू डेट रहती हैं, ये तो फिर ये इतनी फैली हुई क्यों है? फ़ारिस ने चाय का आखिरी घूंट लिया और उठते हुए कहा, "अम्मी, दुकान पर जा रहा हूँ।" इकबाल साहब ने गहरा सांस लिया। "मैं भी आज कोई नई नौकरी ढूंढूं। शायद अब शाह हाउस में मुझे ना बुलाएं।" फ़ारिस फौरन पलटा, "आपको नौकरी ढूंढने की ज़रूरत नहीं अब्बू। आपने बहुत कमा लिया। अब पेटों की बारी है। अब हमें खिदमत करने दें।" "मगर बेटा," इकबाल की आवाज़ भारी हो गई। फ़ारिस ने मज़बूत लहजे में कहा, "बस कह दिया ना, आपने कहीं नहीं जाना।" ये सब सुनता हुआ हमज़ा दिल में सुलग उठा था। आग जैसे उसके सीने में भड़क रही थी। आखिर फ़ारिस खुद को इस घर का बड़ा बेटा क्यों समझता है? बड़ा तो मैं हूँ, ना कि वो। घर का हर फर्द अपने काम में लगने लगा। जोया हुलिया अम्मार एहसन के साथ स्कूल के लिए निकल गया और फिर एहसन उन्हें छोड़ता हुआ ड्यूटी पर। हमजा अपने मामूल की मजदूरी पर रवाना हुआ। शाल ज़वेरिया चुपचाप बैठी थी। जब सकीना इकबाल ने पूछा, "क्या हुआ बेटी? कुछ तो कहो।" शाल ज़वेरिया की आंखें नम हो गईं। वो धीरे से बोली, "क्या कहें हम?
तुम्हारे आने से शायद आप सब परेशान हो गए हैं। सकीना इकबाल फौरन चौंकी। अरे नहीं नहीं बेटी, तुम्हारे आने से तो हमारा घर खुश हुआ है। आखिर मेरे फारिग की दुल्हन जो आती है हमारे घर। विशाल जवेरिया ने दर्द से कहा, मगर हम तो आप लोगों की पसंद नहीं, सिर्फ मजबूरी में लाया हुआ एक बोझ है। सकीना इकबाल ने उसके दोनों गाल अपने हाथों में प्यार से थामे लिए, माँ वाले लम्स के साथ। बेटियां कभी बोझ नहीं होती, मेरी भी दो बेटियां हैं। और रही बात पसंद की, तो बेटा जोड़ियां आसमान पर बनती हैं। लाख कोशिश करो तोड़ने की, मगर जिसके नसीब में निकाह हो वो होकर ही रहता है। विशाल जवेरिया की आंखें फिर भर आई। मगर हमारा तो कोई कसूर भी नहीं था, हम तो फारिस भाई को भाई कहते थे। सकीना के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। अब तो भाई के का रिश्ता खराब ना करो लड़की, अब तो वो भाई नहीं तुम्हारा शोहर है। हर मुश्किल हर परेशानी तुम दोनों ने साथ लड़कर ही तय करनी है। विशाल जवेरिया ने दिल गिरफ्तार लहजे में कहा, मगर हम उनके काबिल नहीं, आप हमें देखें और उन्हें। सकीना ने मोहब्बत से जवाब दिया, काबिल तो तुम हो बेटी, तुम प्यारी हो। हर इंसान को अल्लाह ने बनाया है, कोई कमी नहीं होती किसी में। विशाल जवेरिया ने हिचकी दी, मगर हम इतने मोटे हैं। सकीना ने उसके सीने से लगा दिया, अगर तुम खुद में नुक्स निकालोगी तो दुनिया वालों को मौका मिलेगा। तो बेटी, अल्लाह की बनाई हुई हर शय खूबसूरत है। शाल जवेरिया फूट पड़ी, सब हमें पूछ देते हैं, अगर हम क्या करें, हमारा वजन कम ही नहीं होता। सकीना ने उसके सिर पर हाथ फेरा। वो लोग जाहिल हैं, उनको इल्म नहीं है। वो तुम में नहीं, अल्लाह की तखलीक में नुक्स निकालते हैं। बेटी खुद को बुरा मत कहो कभी। शाल जवेरिया ने उन्हें देखा, पहली बार दिल को सुकून सा मिला। वो बिल्कुल माँ जैसी शफकत से समझा रही थी। सकीना ने उसके आंसू पोंछे। चलो शाबाश, अब ये आंसू खुश करो, मैं अनीता को बुलाती हूँ, उसके साथ बैठो और बातें करो। उन्होंने अनीता को आवाज लगाई, अनीता, अनीता। अनीता दौड़ती हुई आई। जी अम्मी। भाभी को ले जाओ, बातें करो और अपना काम भी करती रहना, उन्होंने माँ की शपथ से कहा। अनीता ने हंसते हुए कहा, जी अम्मी। फिर इशाल जवेरिया की तरफ मुड़ी, आए भाभी। और इशाल जवेरिया धीरे धीरे उसके पीछे कमरे की तरफ बढ़। वही शहर, लेकिन दो दुनिया। एक तरफ वो सादा सा मोहल्ला जहाँ विशाल जवेरिया अब खामोशी से सांसें ले रही थी। दूसरी तरफ शाह हाउस, वो महल जिसमें हर सुबह नाश्ते की मेज पर कहे बातें मसरूफियत होती थी। मगर आज उस महल पर एक ऐसा सन्नाटा छाया था कि दीवारों तक में उतर गया था। दिलों में उठती आहटें भी चुप थीं। जफर शाह सुबह से ही सख्त चेहरा बनाए बैठे थे, जाहिरी सख्ती, अंदर से टूटा हुआ भाव। विशाल जवेरिया की रुखसती ने जैसे उनके दिल पर बुनियाद हिला दी थी। मौका देखकर जहां नारा आगे बढ़ी, उन आंखों में मसनूई फिक्र देखने छुपा हुआ जहर। मैं कह रही थी जेठानी जी, हमारी बच्ची, हमारी रौनक चली गई है, तो क्या हम आज फिर कोशिश करें उसको वापस लाने की। ये सुनकर जफर शाह की रगों में आग सी जोड़ गई। उन्होंने दबी हुई बिजली के लहजे में कहा, कोई कुछ कोशिश नहीं करेगा। शाल जवेरे यहाँ से अपनी मर्जी से गई है, अगर उसे शौक है उस झोपड़ी में रहने का तो रहने दो। और अब इस घर में कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, समझ लें, अब से वो हमारी बेटी नहीं रही। ये कहकर वो उठे और तेज कदमों से घर से बाहर निकल गए। आज उनके हर कदम में दर्द छुपा था, वो दर्द जो उन्होंने किसी को दिखाना गवारा नहीं किया, क्योंकि वो जानते थे अगर विशाल सवेरिया को बुलाने जाएंगे तो मजीद तकलीफ विशाल सवेरिया को ही होगी। तहजीब की आंखें झलक गईं, आंसू कपकपाते हुए उसके रुखसारों पर फिर गए। महक दिल ही दिल में खुशी से चमकी, आखिरकार जान को उससे नफरत हो ही गई। अब इस घर की मालिक बनने में आसानी होगी।
जहां नारा अभी अंदर ही अंदर मुस्कुराहट छुपा रही थी, मगर चेहरे पर अफसोस बिखर कर तहसीब बेगम के करीब जा बैठी। बस शिखानी जी, जो हुआ भूल जाएं। तहसीब बेगम की सिर्फ आना थी। इमरान ने फौरन पानी में गिलास आगे बढ़ाया। आप कुछ खा लें भाईजान, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। तहसीब बेगम की टूटी हुई आवाज निकली। कैसे खाएं हम? हमारी बेटी वहां न जाने किस हाल में होगी। कुछ खाया भी होगा या नहीं। वो रोती रही, चेहरा हाथों में छुपाए। दूसरी तरफ जफर शाह गाड़ी में बैठे थे, बाहर के मंजर धुंधला रहे थे। अपनी सख्ती का खोल टूटने लगा था। उन्होंने खुश्क आवाज में ड्राइवर से कहा, गाड़ी चलाओ। गाड़ी चल पड़ी। दिल सीने में कांप रहा था। आखिरकार उन्होंने जेब से मोबाइल निकाला और फारिग का नंबर मिलाया। फारिग ग्राहकों में उलझा हुआ था। जब फोन की घंटी बजी, स्क्रीन देखी, बड़े साहब। वो फौरन सीधा खड़ा हो गया। छोटू, उसने आवाज लगाई। छोटू भागता हुआ आया। जी फारिग भाई। फारिग ने उसे दुकान संभालने को कहा और बाहर निकलकर फोन उठाया। आवाज में पूरा अदब था। अस्सलाम वालेकुम बड़े साहब। जफर शाह ने सख्त लहजे में सिर्फ एक सवाल किया, तुम्हारे अब्बू नहीं आया आज ड्यूटी पर? फारिस ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया, जी, वो अब नौकरी नहीं करेंगे, घर पर आराम करेंगे। जफर शाह कुछ लम्हे खामोश रहे, फिर बोले, मैं मजदूर और सामान भेज रहा हूँ, घर की मरम्मत करवा लेना। फारिस ने धीरे मगर मजबूत लहजे में कहा, माफ कीजिएगा बड़े साहब, मैंने घर की मरम्मत पहले ही करवा ली है। आगे भी पैसा आया तो खुद ही करवा लेंगे, हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं। जफर शाह के लब थोड़े सख्त हो गए। पहले की बात अलग थी, मेरी बेटी ऐसे घर में नहीं रहेगी। फारिस ने गहरी सांस ली और पहली बार एक नौकर का बेटा बनकर नहीं, बल्कि एक शौहर बनकर बोला, माफ कीजिएगा, छोटा मुंह बड़ी बात कह रहा हूँ, लेकिन मेरी बीवी को कैसे रखना है ये मुझे पता है। उसे जरा सी परेशानी भी होने नहीं होने दूंगा, ये वादा है एक बाप से। जफर शाह खामोश हो गए। खामोशी में पहली बार सुकून था। वो सुकून जो पूरी रात उन्हें नहीं मिला था। आखिरकार वो टूटे हुए लहजे में बोले, मेरी बेटी, मेरी शहजादी ने कुछ खाया है? वो कैसी है अब? फारिस ने फौरन जवाब दिया, जी, उन्होंने चाय और पराठा खाया है और वो बिल्कुल ठीक है। जफर शाह ने आंखें बंद कर ली। आंखों में नमी सी भर आई। ख्याल रखना मेरी बेटी का। ये कहते ही उन्होंने कॉल कर काट दी। मगर फारिस परसों बाद पहली बार उनके दिल की धड़कन सुन सकता था। दिन भर की भागदौड़, काम काज, आंदोलक, और फिर वो शाम जिसके साय में शाल जगैया अकेली सहन में बैठी थी। हवा हल्की थी मगर दिल में बेचैनी भारी। कभी मेरा आई, माथे पर पसीना, भेजे में जरा सकती। बहुत आराम हो गया दीदी, अब आओ जरा काम में तो हाथ बटाओ। विशाल सवेरे ने चौंक कर देखा। जिंदगी में कभी एक गिलास पानी भी खुद उठाकर नहीं पिया था। काम, वो भी हाथ से। मगर वो खामोशी से खड़ी हो गई। मेरा आलू ले आई और बोली, ये छील लो, मैं प्याज काट लूं। विशाल सवेरिया ने हाथ में छुरी ली और आलू को हैरत से ऐसे देखा जैसे कोई नया सैयारा हो। आप एक आलू काट के दिखा दें, हम सीख जाएंगे। शर सवेरा ने मासूमियत से कहा। मेरा आंखें फाड़ कर बोली, क्या कहा बीबी, तुम्हें एक आलू काटना नहीं आता? शाह जवेरिया धीरे से बोली, "सर, नहीं, मगर आप सिखा देंगी तो हम कर लेंगे। मेरा ने बेगारी से लंबी सांस ली। तो कैया भाभी मैके गई हुई है, अम्मी और अलीजा और जोया भी बाजार गई हैं, अकेली में क्या क्या करूं? विशाल जवेरिया खामोशी से उसे देखती थी। आखिरकार हुमेरा ने गुनगुनाकर कहा, चलो, ये ऊपर का छिलका उतारना है, एक मैं काट देती हूँ, बाकी तुम करना। वो आलू काट कर चली गई। शाल जवेरा ने छुरी उठाई। वो कोशिश करने लगी, मगर आलू के साथ साथ आलू का आधा जिस्म भी छलने लगा। एक आलू तो हो गया। वो आहिस्ता बोली। फिर पीछे से हुमेरा की आवाज आई,
सारे काटो बीबी और हर आलू के 3 हिस्से करने हैं। विशाल रवेरा ने कहा, जी हम करते हैं। वो आलू को 2 हिस्सों में करने लगी, मगर छुरी तेज थी और अगले ही लम्हे छुरी उसके अंगूठे पर लग गई। खून फौरन बह निकला। दर्द की तेज लहर पूरे हाथ में फैल गई। विशाल रवेरा की आंखों में आंसू निकल पड़े, लेकिन वो चीखी भी नहीं, बस होठ काट कर आंसू बहने दिए। उसी वक्त फारिस से मामूल शाम की चाय पीने घर आया। जैसे ही उसकी नजर विशाल जवेरिया के खून वाले हाथ पर पड़ी, वो एकदम उसकी तरफ भागा। क्या हुआ? ये कैसे लगा? फारिस ने फौरन उसका हाथ पकड़कर दबाया ताकि खून रुके। विशाल जवेरिया हिचकी लेते हुए बोली, दर्द हो रहा है। फारिस के लहजे में गुस्सा, फिक्र और बेबसी सब शामिल थे। किसने कहा था इसे छुरी देने के लिए? पट्टी लाओ कोई। मेरा भागती हुई आई। क्या हुआ? क्या हुआ? फारिस ने सख्त लहजे में कहा। पट्टी लाओ जल्दी। मेरा भागकर एक कपड़ा ले आई। फारिस ने कपड़ा फाड़कर उसका जख्म बांधा। विशाल वगैरह रोती रही। दर्द आंखों में भर गया। फारिस ने हुमेरा को घूर कर कहा, यकीनन तुमने ही छुरी दी होगी। हुमेरा ने फौरन सफाई दी। तो और क्या करती? रुपया भाभी भी नहीं थी। अम्मी, अनीता, जोया सब बाहर गई हैं। अकेली में कैसे करूं? फारिस ने गुस्से से कहा, इसे कोई और काम देती। छुरी का काम देने से पहले सोच को लेती। हुमेरा ने मुंह खोलकर आलू की तरफ देखा और एकदम चीख पड़ी, हाय अल्लाह, ये क्या बीबी? आलू के छिलके उतारे या पूरा आलू ही उतार दिया? विशाल जवेरा ने सहम कर आलू को देखा। आपने ऐसे ही उतारे थे? मेरा ने दोनों आलू देखे और फिर ड्रामाई अंदाज में कहा, अरे ओ बीबी, मेरे देखो और अपने देखो, पूरा आलू गायब कर दिया तुमने। फारिस ने धीरे सांस ली, गुस्सा दबाते हुए कहा, अच्छा छोड़ो, अगर इसे काम देना है तो आसान काम दिया करो। पहले ही दिन इसे मैराथन रेस दौड़वानी है क्या? विशाल जवेरा खामोशी से देखती रही। जख्म सिर्फ हाथ में नहीं था, थोड़ा सा दिल में भी लग गया था। मेरा ने आईब्रो चढ़ाते हुए कदरे झुलाकर कहा, अब यह आलू भी मतलब में ही काटूं? फारिस ने वो इशार जमीन का कटा हुआ आलू देखा और हल्की सी हंसी दबाकर आहिस्ता से कहा, मैं काट देता हूँ, आप रहने दें। हुमेरा फौरन पलट कर किचन में चली गई और शहर में सिर्फ इशार जवेरिया और फारिस थे घर। विशाल जवेरिया चुपचाप फारिस को देखती रही। फारिस ने सामने रखे आलुओं पर नजर डाली, फिर विशाल जवेरिया की तरफ। वो नरम से सांस लेकर बैठ गया और आहिस्ता से बोला, आए, मैं आपको सिखाता हूँ। विशाल जवेरिया का दिल एकदम जरा तेज धड़कने लगा। वो खामोशी से उसके साथ बैठ गई। फारिस ने आलू हाथ में लिया, चाकू पकड़ा और नरमी से बताने लगा, देखें, ये ऊपर से नीचे तक एक बारीक सी तरी उतरती चली जाएगी। विशाल जवेरिया पूरी तवज्जो से उसके हाथ देख रही थी। फारिस ने आलू को जरा मोड़ कर बोला, जिस तरफ का छिलका उतर जाए ना, आलू को थोड़ा घुमाना, फिर वैसे ही अगली साइड की फारिस से उतारना। विशाल जवेरिया की आंखों में एकदम चमक आई। हम कोशिश करें? फारिस ने मुस्कुराकर सिर हिलाया। जी जी बिल्कुल, मगर ध्यान से, छुरी तेज है। विशाल जवेरिया ने वैसे ही काटने की कोशिश की जैसे फारिस ने कहा था। ये अभी भी थोड़ी मोटी निकली, मगर पहले से बेहतर थी। फारिस ने खुश होकर कहा, शाबाश, बहुत अच्छा, अब आलू को आधा करें। विशाल जवेरिया आलू आधा करने ही लगी थी कि फारिस ने फौरन उसका हाथ रोक लिया और नरमी से मगर अचानक फारिस का हाथ विशाल जवेरिया के हाथ पर आया। एक पल के लिए दोनों की नजरें टकराई। विशाल जवेरिया की दिल की धड़कन तेजी से कानों तक पहुंची। वो लम्हा जैसे रुक गया। फिर फारिस ने झीम कर फौरन हाथ पीछे कर लिया। वो ऐसे नहीं, इस तरह वो उंगली कट सकती है। आप आलू को नीचे के हिस्से से पकड़ो और जो हाथ चाकू पकड़ता है उसका अंगूठा आलू की दूसरी तरफ रखें, थोड़ा सा नीचे, ताकि जब चाकू चले ना तो उंगली ना लगे। फारिस ने एक टुकड़ा काट कर दिखाया। विशाल जवेरिया ने कहा, जी हम करते हैं। उसने आलू काट कर दिखाया तो एक बार सही था,
फारिस ने खुश होकर बोला, शाबाश, आप तो बहुत जल्दी सीख गई। विशाल जवेरिया होने से मुस्कुरा दी, फिर चहकती हुई आवाज में बोली, हम काटे, आप देखें। फारिस ने हंसते हुए कहा, जी जी काटे, मैं देखता हूँ आपको। विशाल जवेरिया ने फौरन टोका, हमें देखने को नहीं कहा, आलू देखने को कहा था। फारिस ने एक लम्हे को शर्मिंदा सा हुआ, फिर नजरें झुकाकर आलू देखने लगा, मगर फिर भी कभी कभार विशाल जवेरिया की तरफ देख ही लेता, साथ साथ एहतियात भी बताता, ऐसे नहीं, हाथ कट जाएगा। हाँ ऐसे, बिल्कुल ठीक। विशाल जवेरिया हर बात पर अमल करती रही, भला आखिर सारे आलू कट गए। विशाल जवेरिया ने मुस्कुराकर कहा, हो गया। फारिस ने नरमी से देखा, देखा, हो सकता है ना हर काम। विशाल जवेरिया ने सर झुकाकर कहा, जी। फारिस ने कहा, अब ये आलू दिया है मेरा को। विशाल जवेरिया आलू देने चली गई, मेरा ने उसे देखते ही कहा, ये चाय ले जाओ फारिस को। विशाल जवेरिया चाय लेकर आई। फारिस ने चाय पी, कप रखा और उठकर बोला, मैं जा रहा हूँ दुकान पर। उसने हाँ एकता से कहा, जी। दरवाजे से निकलते हुए फारिस ने एक बार पलट कर उसे देखा, हल्की सी मुस्कुराहट हट दी और बाहर चला गया। विशाल जवेरिया वहीं खड़ी उसे जाता हुआ देखती रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता सहन में आकर बैठ गई और देर तक अपने ख्यालों में गुम रही। कुछ दिनों से घर में यही मामूल चल रहा था। विशाल जवेरिया हर मुमकिन कोशिश करती, मगर जाने क्यों कोई ना कोई गलती हो ही जाती और हर बार हमेशा की तरह फारिस भी उसकी मदद को आ जाता, के लिए बोलता, का दिफा करता और चढ़ने वालों को चुप करवाता। उस शाम भी कुछ ऐसा ही हुआ। शारदा मेरा बावर्ची खाने में खड़ी दूध की डेगची पर नजर रखी थी। भाप उठ रही थी, हल्की हल्की खुशबू फैल रही थी। चले, दूध तो हो गया, अब आटा गूंद लेती हूँ, मेरा भाभी ने कहा था। विशाल जवेरिया ने आटा सामने रखा, पूरा जग पानी का डाल दिया। पानी ज्यादा हो गया, घबराहट में और आटा डाला, फिर वो सब, फिर पानी, फिर आटा। आटा उसके हाथों में कीचड़ बन गया, बिल्कुल वैसा ही जैसे जिंदगी उसके हाथों से फिसलती जा रही थी। ये क्या हो रहा है? ये तो कभी पानी पानी हो रहा है, कभी सख्त। हम तो वैसे ही कर रहे हैं जैसे रुकैयाबाजी करती है। इसी दौरान दरवाजा बजा। शाल जवेरिया जल्दी से हाथ धोकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजा खोला तो सामने फारिस खड़ा था, आंखों में हमेशा वाली नरमी, लबों पर वही पुरानी हल्की सी शर्मीली मुस्कुराहट। विशाल जवेरिया को एक पल को लगा जैसे सारी थकन पुरानी धूप की तरह पिघल गई हो। फारिस अंदर आकर खाट पर बैठ गया और विशाल जवेरिया दरवाजा बंद करके बावर्ची खाना की तरफ गई और आटे को ठीक करने लगी। इतने में हुमेरा तेजी से बावर्ची खाने में निकली। लाओ, गूंद लिया तो दो, मैं रोटियां बना दूं। मगर जैसे ही उसने आटा देखा, उसके चेहरे का रंग बदल गया। या अल्लाह, ये क्या नया कमाल कर दिया तुमने। नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल को विजिट करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे टिकटॉक और इंस्टा चैनल को फॉलो करें। तो आप लोग जो है वो जस्ट व्यू करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते, तो ऐसे ना निकल जाया करें, जैसे कि मेहमान जो है बिना सलाम किए निकल जाता है। तो जरा सब्सक्राइब करना भी तो बनता है ना, तो सब्सक्राइब करके फिर जाया करें।